हेलो अस्सलाम वालेकुम एवरीवन एंड वेलकम टू द शो। और आज जो मैं आपको कहानी सुनाने जा रही हूँ वो हमें एक ट्रक ड्राइवर ने भेजी है। उन्होंने अपनी पहचान जाहिर ना करने की दरख्वास्त की है, इसलिए हम उनका नाम बदल कर असलम रख देते हैं। उनका कहना था कि मैं 15 साल से ट्रक चला रहा हूँ। पाकिस्तान की अक्सर हाईवेज़ पर सफ़र किया है, चोर देखे, डाकू देखे, एक्सीडेंट्स देखे, लेकिन जो वाक़या बलूचिस्तान का एक सुनसान हाईवे पर मेरे साथ हुआ, उसके बाद ज़िंदगी कभी पहले जैसी नहीं रही। बलूचिस्तान की रोड्स दिन के वक्त जितनी खूबसूरत लगती हैं, रात के वक्त उतनी ही खामोश और डरावनी महसूस होती हैं। दूर दूर तक कोई आबादी नहीं, कभी सिर्फ पहाड़, कभी रेगिस्तान और कभी ऐसा सन्नाटा कि अपनी सांस की आवाज़ भी अजीब लगने लगती है। ये वाक़या दिसंबर की एक सर्द रात का है। मैं कराची से कोयटा सीमेंट का ट्रक लोड कर ले जा रहा था। मेरा सफ़र लंबा था और मुझे सुबह तक कोयटा पहुंचना था। रात तकरीबन 2 बजे का वक्त था। हाईवे बिल्कुल खाली और रेडियो पर पुराने गाने सुन रहा था ताकि नींद ना आए। लेकिन कुछ देर बाद सिग्नल ख़त्म हो गए। रेडियो सिर्फ खड़ खड़ की आवाज़ देने लगा। मैंने रेडियो बंद कर दिया। अब ट्रक के इंजन के अलावा कोई आवाज़ नहीं थी। मैंने सोचा किसी होटल पर रुक कर चाय पी लेता, लेकिन उस इलाके में अगले होटल तक कम से कम 60 किलोमीटर का सफ़र था, इसलिए मैंने सफ़र जारी रखा। तकरीबन आधा घंटा और गुज़रा कि अचानक मुझे रोड के किनारे एक आदमी नज़र आया। वो बिल्कुल अकेला खड़ा था। उसने शलवार कमीज़ पहनी हुई थी और कंधे पर एक पुरानी शॉल डाली हुई थी। उसके हाथ में कोई बैग नहीं था, ना टॉर्च, ना मोबाइल की रोशनी। बस वो खामोशी से मेरा इंतज़ार करता हुआ लग रहा था। जैसे ही मेरा ट्रक उसके करीब पहुंचा, उसने धीरे से हाथ उठाया। मैंने स्पीड कम की। दिल कह रहा था कि मत रुको, लेकिन दूसरी रात ये भी सोच रहा था कि अगर वाकई कोई मुसाफिर मुसीबत में हो तो। मैंने ट्रक रोड के किनारे रोक दिया। वो आदमी बिना कुछ कहे पैसेंजर साइड के दरवाजे खोलकर अंदर बैठ गया। ना उसने सलाम किया, ना शुक्रिया, बस सीधा सामने देखने लगा। मैंने हल्का सा मुस्कुरा कर पूछा, बाबा जी कहाँ जाना है? उसने चंद सेकंड्स बाद जवाब दिया, जहाँ तुम जा रहे हो उससे पहले उतर जाऊँगा। उसकी आवाज़ बहुत धीमी थी, जैसे दूर दूर से आ रही हो। मैंने ज़्यादा सवाल नहीं किया। सफ़र दोबारा शुरू हो गया। कुछ मिनट दोनों बिल्कुल खामोश थे। फिर मैंने बात शुरू करने के लिए पूछा, इतनी रात को यहाँ क्या कर रहे हो? इस बार उसने मेरी तरफ देखा। उसकी आंखें अजीब सी लग रही थी, ना गुस्से में ना उदास, बस बिल्कुल बेजान। फिर उसने सिर्फ इतना कहा, हर मुसाफिर अपनी मंजिल तक नहीं पहुंच पाता। उसके अल्फाज सुनकर जैसे मेरी रूह कांप गई हो। मैंने बात बदलने के लिए ट्रक की स्पीड थोड़ी तेज़ कर दी, लेकिन उसी वक्त मुझे महसूस हुआ कि ट्रक के अंदर अचानक बहुत ज़्यादा ठंड हो गई है। हीटर चल रहा था, फिर भी मेरे हाथ ठंडे होने लगे। मैंने खिड़की चेक की, सब बंद थी। मैंने एक नज़र पैसेंजर की तरफ देखा। वो बिल्कुल सीधा बैठा था, लेकिन एक अजीब सी बात थी, इतनी सर्दी के बावजूद ऐसा लग नहीं रहा था कि उसको ठंड लग रही, और उसके कपड़े और जमी हुई गर्द बिल्कुल हिल नहीं रही थी, जैसे वो इंसान नहीं था, कोई तस्वीर हो। उस वक्त ट्रक का रेडियो खुद ब खुद ऑन हो गया, हालांकि मैं उसे बंद कर चुका था। लेकिन इस बार गाने की जगह एक अजीब सी खड़ खड़ की आवाज़ आ रही थी, और उस आवाज़ के दरमियान मुझे ऐसा महसूस हुआ जैसे कोई धीमी आवाज़ में मेरा नाम ले रहा, असलम। मैंने फ़ौरन रेडियो बंद कर दिया, लेकिन दिल में पहली बार ख्याल आया, शायद आज की रात आम रात नहीं है। रेडियो बंद करने के बाद एक गहरी सांस ली और स्टीयरिंग मजबूती से पकड़ ली। मैंने ख़ुद को तसल्ली दी कि शायद नींद और थकन की वजह से मुझे कुछ अजीब लग रहा, लेकिन दिल मान नहीं रहा था। कुछ मिनट तक ट्रक में बिल्कुल खामोशी रही। फिर अचानक मुसाफिर बोला, कितनी देर और लगेगी? मैंने स्पीडोमीटर की तरफ देखा और कहा, अगर अल्लाह ने चाहा तो आधा घंटा। वो हल्का सा मुस्कराया, मेरी मंजिल बहुत करीब है।
اس کی مسکراہٹ میں عجیب سی ٹھنڈک تھی، جیسے اس کے الفاظ کے پیچھے کوئی مطلب چھپا۔ میں نے اس کی طرف دوبارہ دیکھا۔ اس بار مجھے محسوس ہوا کہ اس کے کپڑے بالکل ویسے ہی تھے جیسے کسی پرانی مٹی سے نکالے گئے ہوں۔ اس پر گرد جمی ہوئی تھی، لیکن عجیب بات یہ تھی، ٹرک چل رہا تھا، ہوا چل رہی تھی، مگر اس کے کپڑوں کی گرد بالکل بھی نہیں ہل رہی تھی۔ میں نے نظر ہٹا لی۔ تھوڑی دیر جا کر مجھے فرنٹیئر کارپس کی ایک چھوٹی سی چیک پوسٹ نظر آئی۔ میں نے سوچا یہاں رک کر چائے پی لوں گا اور تھوڑا آرام بھی کر لوں گا۔ جیسے ہی ٹرک چیک پوسٹ کے قریب پہنچا، میں نے پیسنجر کی طرف دیکھا اور کہا، میں 2 منٹ رک رہا ہوں۔ لیکن پیسنجر سیٹ خالی تھی۔ میں گھبرا گیا۔ دروازہ اندر سے بند تھا، ٹرک چل رہا تھا، اور وہ اترتے تو مجھے ضرور پتہ چلتا۔ میں فوراً ٹرک روک کر نیچے اترا۔ پورا ہائی وے خالی تھا، نہ کوئی آدمی، نہ قدموں کے نشان، نہ دور تک کوئی سایہ۔ میری حالت خراب ہو چکی تھی۔ میں نے سیدھا چیک پوسٹ پر گیا۔ وہاں ایک بزرگ سپاہی ڈیوٹی پر تھا۔ اس نے مجھے میرا چہرہ دیکھتے ہی پوچھا، سب ٹھیک ہے؟ میں نے پوری بات بدل دی۔ سپاہی کچھ دیر خاموش رہا، پھر اس نے دھیمی آواز میں پوچھا، کیا اس نے شال پہنی ہوئی تھی؟ میں نے فوراً کہا جی، اور اس نے زیادہ بات نہیں کی۔ سپاہی نے ایک لمبی سانس لی اور پھر بولا، بیٹا پچھلے کئی سالوں سے ٹرک ڈرائیورز اس شکل کے آدمی کا ذکر کرتے آئے ہیں۔ میری روح دوبارہ سے کانپ گئی، اور میں نے پوچھا، مطلب؟ سپاہی بولا، تقریباً 10 سال پہلے اسی روڈ پر ایک بزرگ مسافر کو ٹرک نے ٹکر مار دی تھی، اور پھر وہیں اسی وقت وہ دم توڑ گئے۔ اس کے بعد سے کئی ڈرائیورز کہتے ہیں کہ رات کے 2 یا 3 بجے وہی لفٹ مانگتا ہوا نظر آتا ہے۔ جو اسے لفٹ دے دیتا ہے اس کے ساتھ عجیب واقعات پیش آتے ہیں۔ میں نے ہنسنے کی کوشش کی، لیکن میری ہنسی نکل ہی نہیں سکی۔ میں ٹرک کی طرف واپس گیا، بس اتنا سوچا کہ جلدی سے کوئٹہ پہنچ جاؤں۔ میں نے انجن سٹارٹ کیا اور دوبارہ سفر شروع کر دیا۔ تقریباً 20 منٹ بعد روڈ پر اتنی گھنی دھند چھا گئی کہ 10 فٹ آگے بھی کچھ نظر نہیں آ رہا تھا۔ میں نے اسپیڈ بہت کم کر دی۔ اسی وقت ٹرک کے ریئر ویو مرر میں مجھے کچھ نظر آیا۔ پیسنجر سیٹ پر کوئی بیٹھا ہوا تھا۔ میں نے فوراً مڑ کر دیکھا، سیٹ خالی تھی۔ دوبارہ مرر دیکھا تو وہ شخص پھر وہیں بیٹھا تھا۔ اس بار وہ دھیرے دھیرے میری طرف گردن گھما رہا تھا۔ میں گھبرا کر آیت کرسی پڑھنے لگ۔ جیسے میں نے تلاوت شروع کی، مرر بالکل نارمل ہو گیا۔ میں نے اللہ کا شکر ادا کیا، لیکن میری آزمائش ابھی ختم نہیں ہوئی تھی، کیونکہ کچھ ہی دیر بعد میرا ٹرک خود بخود دھیرے ہونے لگا، حالانکہ میرے پاؤں ایکسیلیٹر پہ تھے اور روڈ کے بیچوں بیچ تیزی سے جا رہا تھا۔ مجھے دور سے ایک اور سایہ کھڑا نظر آیا، بالکل اسی بزرگ کی طرح۔ روڈ کے بیچ کھڑے اس سائے کو دیکھ کر میری سانسیں تیز ہو گئیں۔ میں نے فوراً بریک دبائی، لیکن عجیب بات یہ تھی کہ ٹرک کی سپیڈ تو کم ہو رہی تھی، مگر بریک میری مرضی کے مطابق کام نہیں کر رہی تھی۔ میں صرف آیت کرسی اور کلمہ پڑھ رہا تھا۔ جتنا ٹرک قریب آتا گیا اتنا ہی وہ سایہ نظر آنے لگا۔ وہ بالکل وہی بزرگ تھا، وہی پرانی شال، وہی گرد سے بھرے کپڑے اور وہی بے جان چہرہ، لیکن اس بار وہ روڈ کے درمیان کھڑا نہیں تھا۔ جیسے ہی ٹرک اس کے قریب پہنچا، وہ اچانک غائب ہو گیا۔ میں نے فوراً ٹرک سائڈ پر روک دیا۔ میری ہمت جواب دے چکی تھی۔ میں نیچے اتر کر روڈ پر دیکھنے لگا۔ دور دور تک کوئی انسان نہیں تھا، صرف ٹھنڈی ہوا اور اندھیرا۔ میں واپس ٹرک میں بیٹھنے لگا تو میری نظر پیسنجر سائڈ کے دروازے پر پڑی۔ دروازے پر مٹی سے بنے ہوئے ہاتھ کے نشان تھے، جیسے کسی نے باہر سے زور سے ہاتھ رکھا ہو۔ میں نے اپنی سلیو سے ان نشانوں کو صاف کر دیا اور سفر دوبارہ شروع کر دیا۔ تقریباً آدھا گھنٹے بعد مجھے کوئٹہ کے قریب ایک پرانا ڈھابا نظر آیا۔ میں نے سوچا کہ کچھ دیر رک کر چائے پی لوں۔ ڈھابے پر صرف 2 ٹرک کھڑے تھے۔ میں اندر گیا اور چائے کا آرڈر دے دیا۔ ڈھابے کے مالک نے میرا چہرہ دیکھتے ہی پوچھا، بیٹا طبیعت ٹھیک ہے؟ بہت گھبرائے ہوئے لگ رہے ہو۔ میں نے پورا واقعہ سنا دیا۔ وہ بزرگ آدمی کچھ دیر تک خاموش رہا، پھر اس نے دھیمی آواز میں کہا، یہ پہلی بار نہیں ہوا۔ میں حیران رہ گیا۔
उसने बताया पिछले कई सालों में बहुत से ट्रक ड्राइवर्स को बुज़ुर्ग का जिक्र करते हुए सुना है। किसी से वो लिफ्ट मांगता है, किसी को रेयर व्यू में दिखता है, और कुछ लोगों ने तो उस ट्रक के पीछे भागते हुए भी देखा है। मैंने पूछा, लेकिन वो है कौन? बुज़ुर्ग ने सर झुकाकर कहा, लोग कहते हैं कि कई साल पहले एक बुज़ुर्ग कोयटा जा रहे थे और उनकी गाड़ी साइड पर ख़राब हो गई थी। वो रात भर मदद के इंतज़ार में खड़े रहे मगर कोई नहीं रुका। सुबह उनकी लाश रोड के किनारे मिली। उस दिन के बाद से लोग उसे कहते हैं कि वो कभी मुसाफिरों से लिफ्ट मांगते हुए नज़र आते हैं। मैंने सिर्फ उस बात को तो सिर्फ एक कहानी समझकर नज़रअंदाज कर दिया। चाय पी, थोड़ी देर आराम किया और अपनी मंजिल की तरफ निकल गया। लेकिन असल खौफ तो उस वक्त शुरू हुआ जब मैं कंपनी के गोदाम पहुंचा। गेट पर सिक्योरिटी गार्ड रजिस्टर लेकर खड़ा था। उसने रूटीन के मुताबिक पूछा, ड्राइवर कितने लोग थे? मैंने तो फ़ौरन जवाब दिया, मैं अकेला था। गार्ड ने हैरानी से मेरी तरफ देखा और फिर उसने सीसीटीवी मॉनिटर की तरफ इशारा करते हुए कहा, लेकिन कैमरा में तो तुम्हारे साथ एक और आदमी नज़र आ रहा है। मेरी धड़कन एक पल के लिए रुक सी गई। मैंने फ़ौरन ऑफिस के अंदर गया, सीसीटीवी रिकॉर्डिंग चलाई। वीडियो में मेरे ट्रक के अंदर दिख तो रहा था, स्टीयरिंग पर मैं था और पैसेंजर सीट पर वही बुज़ुर्ग आदमी खामोशी से बैठा हुआ था। मैंने फ़ौरन स्क्रीन की तरफ इशारा करते हुए कहा, यही है, यही आदमी मेरी गाड़ी में था। ऑफिस के तमाम लोग वीडियो देखकर खामोश हो गए, लेकिन अगले ही पल स्क्रीन अचानक से ब्लिंक हो गई और पैसेंजर सीट खाली हो गई। तो जैसे कि आप लोगों ने ये वाक़या सुना, हमारे एक व्यूअर के साथ हुआ था और हमने आपसे शेयर किया। इसी तरह आपके पास कोई और वाक़यात भी हैं तो आप लोग हमें भेज सकते हैं और इसी तरह हम आपका वाक़या लोगों को सुना सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें।